नाज़रीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम। रज़ा ग्राफिक्स यूट्यूब चैनल में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। इस वीडियो में हम आज आपके रूबरू पेश करने जा रहे हैं हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की मुख्तसर हालात ज़िंदगी के बयान का 7वां हिस्सा। अगर आपने गौसे आजम सीरीज का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, 5वां और 6वां हिस्सा नहीं देखा है तो हमारे यूट्यूब चैनल के वीडियो सेक्शन के गौसे आजम सीरीज की प्लेलिस्ट में जाकर देख लें। तो आइए पार्ट 7 शुरू करते हैं। औलिया किराम अलैहिमुर्रहमा का आप रहमतुल्लाह ताला अलैह से इजहार अकीदत। हजरत शेख अबू उमर उस्मान बिन मरजूक कशी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह हमारे शेख, इमाम और सैयद हैं और उन सब के सरदार है जो कि इस जमाने में अल्लाह अज़्ज़वजल के रास्ते पर चलते हैं या जिनको हाल दिया गया। सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह उनके अहवाल की मंजिलों में इमाम है। अल्लाह अज़्ज़वजल के सामने हमारे खड़े होने में इमाम है। इस जमाने के औलिया और तमाम बुलंद मरातिब वालों से इस बात का सख्ती से ऐद लिया गया कि उनके कौल की तरफ रुजुआ करें और उनके मकाम का अदब करें। बहुजतुल असरात जिक्र एहतरामुल मशाइख व उलमा लहू व सनाइहिम अलैह, सफ़ा 332। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह जिस वक्त हुजूर सैयदना गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बगदाद मुकद्दस में इरशाद फरमाया, यानी मेरा ये कदम अल्लाह अज़्ज़वजल के हर वली की गर्दन पर है, तो उस वक्त ख्वाजा गरीब नवाज सैयदना मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी जवानी के दिनों में मुल्क खुरासान के दामने कोह में इबादत करते थे। वहाँ बगदाद शरीफ में इरशाद होता है, और यहाँ गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपना सर झुकाया और इतना झुकाया कि सरे मुबारक जमीन तक पहुंचा और फरमाया, आपके दोनों कदम मेरे सर पर हैं और मेरी आंखों पर है। सीरते लैन रहमतुल्लाह ताला अलैह, सफ़ा 89। मालूम हुआ कि हुजूर गरीब नवाज क़द्दसिर्रहुल आली सुल्तानुल हिंद हुए और यहाँ तमाम औलियाए दोमाबाद आपके महकूम और हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह उन पर सुल्तान की तरह हाकिम ठहरे। न क्यों कर सल्तनत दोनों जहां की उनको हासिल हो सरों पर अपने लेते हैं, जो तलवा गौसे आजम का शेख अहमद रिफ़ई रहमतुल्लाह ताला अलैह। जब हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया तो शेख अहमद रिफ़ई रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी गर्दन को झुकाकर अर्ज किया, यानी मेरी गर्दन पर भी आपका कदम है। हाजिरीन ने अर्ज किया, हुजूरे वाला आप ये क्या फरमा रहे हैं? तो आपने इरशाद फरमाया कि इस वक्त बगदाद में हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी क़द्दसिर्रहुल नूरानी ने का ऐलान फरमाया है और मैंने गर्दन झुकाकर तमीले इरशाद की है। बहुजतुल असरात जिन्हें मिन हनारासा मिनल मशाइने इनमा काला जालिक, सफ़ा 33। सरों पर जिसे लेते हैं ताज वाले तुम्हारा कदम है वह या गौसे आजम। ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब आप रहमतुल्लाह ताला अलैह से हुजूरे गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह के कौल के मुतअल्लिक़ दरियाफ्त किया तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया, यानी गर्दन तो दरकिनार आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का कदमे मुबारक तो मेरी आंखों पर है। तफरीहुल खातिर, सफ़ा 20। माजिद अल-कर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं कि जब सैयदना गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया था तो उस वक्त कोई अल्लाह अज़्ज़वजल का वली ज़मीन पर ऐसा न था कि जिसने तवाज़ुह करते हुए और आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के आला मर्तबे का एतराफ़ करते हुए गर्दन न झुकाई हो। तमाम दुनिया आलम के सालेह जिन्नात के वफद आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरवाजे पर हाजिर थे और सबके सब आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के दस्ते मुबारक पर ताइब होकर वापस पलटे। बहुजतुल असरार जिक्र अखबारुल मशाइख बिलकहाफ अनहियतुल हाल, सफ़ा 25। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तस्दीक। शेख खलीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सरवरे कायनात फ़ख्रे मौजूदात बाइसे तख्लीक़े कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा और अर्ज़ किया कि हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने का ऐलान फरमाया है। तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी शेख अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने सच कहा है, और यह क्यों न कहते जबकि वह कुतुबे ज़माना और मेरी जेरे निगरानी है। अलमसनुस साबिक, सफ़ा 27। शेख हयात बिन कैस अलहरानी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने 3 रमजानुल मुबारक 579 में जामा मस्जिद में इरशाद फरमाया कि जब हुजूर पुरनूर गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने का ऐलान फरमाया तो अल्लाह अज़्ज़वजल ने तमाम औलिया अल्लाह के दिलों को आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के इरशाद की तमील पर गर्दने झुकाने की बरकत से मुनव्वर फरमा दिया और उनके उलूम और हाल व अहवाल में इसी बरकत से ज्यादती और तरक्की अता फरमाए। बहुजतुल असरात जिक्र मिन हनारासा मिनल मशाइखे इंदामा काला जालिक, सफ़ा 30। मलफूज़त गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह अल्लाह अज़्ज़वजल की इताअत करो। हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह अज़्ज़वजल की नाफरमानी नहीं करनी चाहिए और सच्चाई का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। इस बात पर यकीन रखना चाहिए कि तू अल्लाह अज़्ज़वजल का बंदा है और अल्लाह अज़्ज़वजल ही की मिल्कियत में है, उसकी किसी चीज़ पर अपना हक
ظاہر نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کا ادب کرنا چاہیے کیونکہ اس کے تمام کام صحیح و درست ہوتے ہیں۔ اللہ عزوجل کے کاموں کو مقدم سمجھنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کے امور سے بے نیاز ہے اور وہی نعمتیں اور جنت عطا فرمانے والا ہے، اور اس کی جنت کی نعمتوں کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا کہ اس نے اپنے بندوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا کچھ چھپا رکھا ہے، اس لیے اپنے تمام کام اللہ عزوجل ہی کے سپرد کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنا فضل و نعمت تم پر پورا کرنے کا عہد کیا ہے اور وہ اسے ضرور پورا فرمائے گا۔ بندے کا راجر ایمانی اس کی حفاظت اور تحفظ کا تقاضا کرتا ہے۔ راجر ایمانی کی پرورش ضروری ہے، ہمیشہ اس کی آبیاری کرتے رہو، اسے نیک اعمال کی کھاد دیتے رہو تاکہ اس کے پھل پھولیں اور میوے برقرار رہیں۔ اگر یہ میوے اور پھل گر گئے تو شجر ایمانی ویران ہو جائے گا اور اہل ثروت کے ایمان کا درخت حفاظت کے بغیر کمزور ہے، لیکن تفکر ایمانی کا درخت پرورش اور حفاظت کی وجہ سے طرح طرح کی نعمتوں سے فیضیاب ہے۔ اللہ عزوجل اپنے احسان سے لوگوں کو توفیق عطا فرماتا ہے اور ان کو عرفہ و اعلیٰ مقام عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کر، سچائی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑ اور اس کے دربار میں عاجزی سے مذرت کرتے ہوئے اپنی حاجت دکھاتے ہوئے عاجزی کا اظہار کر آنکھوں کو جھکاتے ہوئے اللہ عزوجل کی مخلوق کی طرف سے توجہ ہٹا کر اپنی خواہشات پر قابو پاتے ہوئے دنیا و آخرت میں اپنی عبادت کا بدلہ نہ چاہتے ہوئے اور بلند مقام کی خواہشات دل سے نکال کر رب العالمین عزوجل کی عبادت و ریاضت کرنے کی کوشش کرو۔ فتح الغیوب مع قلائد الجواہر، صفحہ 44۔ ایک مومن کو کیسا ہونا چاہیے؟ حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ النورانی کا فرمان عالی شان ہے، محبت الہی عزوجل کا تقاضا ہے کہ تو اپنی نگاہوں کو اللہ عزوجل کی رحمت کی طرف لگا دے اور کسی کی طرف نگاہ نہ ہو، یوں کہ اندھوں کی مانند ہو جائے۔ جب تک تو غیر کی طرف دیکھتا رہے گا اللہ عزوجل کا فضل نہیں دیکھ پائے گا، پس تو اپنے نفس کو مٹا کر اللہ عزوجل ہی کی طرف متوجہ ہو جا۔ اس طرح تیرے دل کی آنکھ فضل عظیم کی جانب کھل جائے گی اور تو اس کی روشنی اپنے سر کی آنکھوں سے محسوس کرے گا، اور پھر تیرے اندر کا نور باہر کو بھی منور کر دے گا۔ عطائے الہی عزوجل سے تو راحت و سکون پائے گا، اور اگر تو نے نفس پر جرم کیا اور مخلوق کی طرف نگاہ کی تو پھر اللہ عزوجل کی طرف سے تیری نگاہ بند ہو جائے گی اور تجھ سے فضل خداوندی رک جائے گا۔ تو دنیا کی ہر چیز سے آنکھیں بند کر لے اور کسی چیز کی طرف نہ دیکھ جب تک کہ تو چیز کی طرف متوجہ رہے گا تو اللہ عزوجل کا فضل اور قرب کی راہ تجھ پر نہیں کھلے گی۔ توحید کا جائے نفس محویت گیات کے ذریعے دوسرے راستے بند کر دے تو تیرے دل میں اللہ تعالیٰ کے فضل کا عظیم دروازہ کھل جائے گا، تو اسے ظاہری آنکھوں سے دل، ایمان اور یقین کے نور سے مشاہدہ کرے گا۔ مجید فرماتے ہیں، تیرا ننگھس اور آگیا غیر اللہ کی عطا اور وعدہ سے آرام و سکون نہیں پاتے بلکہ اللہ تعالیٰ کے وعدے سے آرام و سکون پاتے ہیں۔ فتح الغیوب مع قلائد الجواہر، علم کل السادسہ والخمسون، صفحہ 103۔ اللہ عزوجل کے ولی کا مقام۔ شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ النورانی کا ارشاد مبارک ہے، جب بندہ مخلوق، خواہشات، نفس، ارادہ اور دنیا و آخرت کی آرزوؤں سے فنا ہو جاتا ہے تو اللہ عزوجل کے سوا اس کا کوئی مقصود نہیں ہوتا، اور یہ تمام چیزیں اس کے دل سے نکل جاتی ہیں تو وہ اللہ عزوجل تک پہنچ جاتا ہے۔ اللہ عزوجل اسے محبوب و مقبول بنا لیتا ہے، اس سے محبت کرتا ہے اور مخلوق کے دل میں اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے۔ پھر بندہ ایسے مقام پر فائز ہو جاتا ہے کہ وہ صرف اللہ عزوجل اور اس کے قرب کو محبوب رکھتا ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل اس پر سایہ فگن ہو جاتا ہے اور اس کو اللہ عزوجل نعمتیں عطا فرماتا ہے، اور اللہ عزوجل اس پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، اور اس سے وعدہ کیا جاتا ہے کہ رحمت الہی عزوجل کے یہ دروازے کبھی اس پر بند نہیں ہوں گے۔ اس وقت وہ اللہ عزوجل کا ہو کر رہ جاتا ہے، اس کے ارادہ سے ارادہ کرتا ہے اور اس کے تدبر سے تدبیر کرتا ہے، اس کی چاہت سے چاہتا ہے، اس کی رضا سے راضی ہوتا ہے، اور صرف اللہ عزوجل کے حکم کی پابندی کرتا ہے۔ فتح الغیوب مع قلائد الجواہر، علم کالا السادسہ والخمسون، صفحہ 100۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں دی گئی حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی حالات زندگی کی جانکاری سے آپ کے دینی معلومات میں کچھ اضافہ ہوا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ پھر ملیں گے غوث اعظم سیریز کے 8ویں پارٹ میں۔ پورا ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔